आयजा की माँ एक क्रिश्चियन औरत थी और उसने एक मुसलमान लड़के से भागकर शादी कर ली। जब उनके यहाँ आयजा की पैदाइश हुई तो आयजा का बाप उसे मुसलमान बनाना चाहता था, लेकिन उसकी माँ उसे क्रिश्चियन बनाना चाहती थी। एक दिन आयजा का बाप चुपके से आयजा को लेकर भाग गया। सड़क पर भागते हुए आयजा ने जब अपने बाप को देखा तो उसे देखकर चीख मार दी, क्योंकि उसका बाप तो। दरवाजा खटखटाने पर आयजा ने चौंक कर सर उठाया। फारिया ने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? जी आइए, आयजा ने भी मुस्कुरा कर कहा और ड्राइंग बुक को बंद करके साइड में रख दिया। क्या हो रहा था? तंग तो नहीं किया ना मैंने? फारिया ने शाइस्ता लहजे में पूछा। कुछ खास नहीं, बस ऐसे ही ड्राइंग कर रही थी। आयजा ने एक तरफ पड़ी ड्राइंग बुक पर एक नजर डालकर कहा और फिर कंधे उचका दिए। आज क्या बनाया है तुमने? फारिया ने तजस्सुस से पूछा। ऐसे ही एक स्केच बनाया है, आयजा ने जवाब दिया। दिखाओ तो किसका है? फारिया ने हाथ बढ़ाकर बोला। आयजा ने ड्राइंग बुक उठाकर उसकी तरफ बढ़ा दी और कहा, मैं किसी को सोचकर या देखकर नहीं बनाती, बस ऐसे ही बनाती हूँ। फारिया ने ड्राइंग बुक खोली तो पहले दो स्केच दो मुख्तलिफ मर्दों के थे, जो ऐसे बनाए गए थे जैसे कि असली में वो किसी को सामने बिठाकर बनाए गए हों। मगर तीसरी तस्वीर जो शायद अभी बना रही थी, मगर फिर भी उसे देखते ही फारिया ने पहचान लिया था कि वो किसकी तस्वीर है और आंखें हैरत की बाइस बड़ी करके आयजा से मुखातिब हुई। तुम तो बहुत जबरदस्त स्केचिंग करती हो, ये बी जान का स्केच है ना? जबरदस्त? तुम बी जान का स्केच इतना अच्छा बना सकती हो? इरफान का कितना अच्छा बनाओगी? आयजा ने हैरत से पूछा। कौन बी जान? आयजा को ये लफ्ज बी जान मानूस सा लगा, मगर याद नहीं आया कि कब कैसे सुना। अरे बाबा, इरफान की दादी जान है ना, और सब उनको बी जान कहकर पुकारते हैं। आयजा को कुछ भी याद नहीं था, मगर दिल में उसे कुछ खुशी से महसूस हुई कि शायद इरफान उसे अपने घर वालों की बातें किया करता था और शायद वो सचमुच अपने घर वालों को मनाने ही गया हो। फारिया, एक बात बताओ, ये इरफान इतना खूबसूरत है, उसको तो कोई भी लड़की मिल जाती, फिर उसने इतने साल मेरे कोमा में होने के बावजूद दूसरी शादी क्यों नहीं की? आयजा ने फारिया से सवाल किया। क्योंकि वो तुमसे मोहब्बत करता है और मोहब्बत में चॉइस नहीं होती। कर भी लेता तब भी इरफान को तो कोई लड़की मिल भी जाती, मगर इरफान किसी भी लड़की को नहीं मिल पाता। फारिया ने अपने तौर पर आयजा को इरफान की मोहब्बत का यकीन दिलाने की कोशिश की, ताकि वो उसके ऐसे चले जाने पर अजीब महसूस ना करे। दाऊद, आप बी जान से बात करें ना। रुमाना ने दाऊद को पुकारा, जो अखबार पढ़ने में मसरूफ थे। किस सिलसिले में? दाऊद ने पूछा। मशल और काशान के लिए, रुमाना ने थोड़ा घबराते हुए जवाब दिया। तुम होश में तो हो रुमाना? दाऊद ने गुस्से में कहा। मैं तो अपने होश में हूँ, मगर आपकी बेटी ने 2 दिन से घर सर पर उठाया हुआ है। उसको मैंने कहा था कि हमने बी जान से उसकी और काशान की शादी की बात की है, तो उसके बैरोने मुल्क जाने से पहले ही मंगनी वगैरह कर दी जाएगी, मगर यहाँ तो सारा मामला उलट पुलट हो गया है। रुमाना ने जवाब में सर पकड़ते हुए कहा। तो तुम्हें क्या जरूरत पड़ी थी पहले से उसे सब बताने की? और अपनी बेटी को समझाओ कि काशान हो या इरफान, इससे क्या फर्क पड़ता है। बल्कि मैं तो कहूँगा कि शुक्र करें कि इरफान जैसा शरीफ और हसास इंसान मिल रहा है, वरना जिस किस्म का तुम्हारी लाडली का मिजाज है, तो काशान से तो बर्दाश्त की कोई उम्मीद ना रखना। और सबसे अहम बात, तुम खुद भी कान खोल कर सुन लो और मशल को भी समझा दो कि बड़ों के फैसलों पर यूँ सवाल नहीं उठाए जाते, यूँ अक्कड़ नहीं दिखाई जाती। बी जान ने धूप में बाल सफेद नहीं किए, वो बहुत समझदार हैं और हमेशा हर फैसला उनका हिकमत से भरपूर होता है। तो जरा समझा लो अपनी बेटी को, और तुम भी आइंदा अब इस टॉपिक पर मुझसे कोई बात ना करना। दाऊद अहमद गर्जे। रुमाना खामोशी से उनको देखकर सोचने लगी, कितनी अजीब बात है कि मेरी बेटी ने बिल्कुल मेरी तरह ही किस्मत पाई है। जो जुल्म बी जान के गलत फैसले की वजह से मुझ पर हुआ था, अब वही मेरी बेटी के साथ भी हो रहा है। तारीख अपने आप को दोहरा रही है। आयजा की मम्मी ने बेल की आवाज पर दरवाजा खोला तो सामने जमाल खड़ा था। उसके साथ कोई और भी था, मगर उसको दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि उसे पता था ये आयजा का दोस्त है, उसी का पूछने आया है। तो खुद ही कहने लगी, आयजा अब यहाँ नहीं रहती जमाल। जमाल ने एक नजर इरफान को देखा और फिर बोला, हम जानते हैं कि वो यहाँ नहीं रहती, क्योंकि वो इनके साथ रहती है, ये उसके डॉक्टर हैं। डॉक्टर? क्यों? मेरी आयजा को क्या हुआ है? क्या हम अंदर चल सकते हैं? इरफान ने पूछा। तो आयजा की माँ ने दोनों को अंदर बुलाकर बिठाया। इरफान और जमाल ने आयजा की कंडीशन उसकी मम्मी को बताई तो वो रोने लग गई।
عرفان بغور اس کی ممی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بلا شبہ حسین عورت تھی۔ عائزہ کافی حد تک اپنی ماں سے ملتی تھی، مگر اس کی آنکھیں اپنی ممی سے بہت مختلف تھی۔ شاید وہ اپنے باپ پر گئی ہو۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میری بیٹی کی قسمت بھی میری طرح ہی لکھی گئی ہے، وہی سب کچھ دہرا رہی ہے، مگر اب مجھے سمجھ آیا ہے کہ وہ میری طرح نہیں بلکہ اپنے باپ کی طرح کانٹوں پر سفر کر رہی ہے، مسلسل اذیتیں سہ رہی ہے، اور اس کے اپنوں کو اس کی خبر ہی نہیں تھی۔ اس کی ممی نے دونوں ہاتھوں سے آنسو صاف کر کے کہا، آنٹی، عائزہ کی یادداشت ایسے واپس لانی ہے کہ اس کو اس کی زندگی کے خوشگوار لمحات یاد دلانے ہوں گے۔ وہ بچپن میں کن چیزوں سے خوش ہوتی تھی، بڑے ہو کر اس کے کیا شوق تھے، یہ سب چیزیں اسے یاد دلائیں گے تاکہ آہستہ آہستہ اسے سب یاد آ جائے۔ اگر آپ ہم سے اس کے بچپن کے بارے میں شیئر کریں گی تو یہ سب تھوڑا آسان ہو جائے گا۔ عرفان نے عائزہ کی ممی سے کہا، اچھی یادیں تو اس کی کم ہی ہیں۔ جب وہ چھوٹی سی تھی تو اپنے باپ کے ساتھ چپکی رہتی تھی۔ وہ مجھ سے زیادہ اپنے باپ سے پیار کرتی تھی، مگر جب اس کے باپ کی ڈیتھ ہوئی تو وہ بہت زیادہ ڈسٹرب رہنے لگی۔ کیا عائزہ کے باپ کی ڈیتھ ہو چکی؟ اچانک ہی اس کی بات پر جمال اور عرفان دونوں چونک گئے، اور عرفان نے بیچ میں بات کاٹتے ہوئے پوچھا، ہاں، عائزہ کا باپ ایک پاکستانی شخص تھا۔ وہ بالکل عائزہ کی ہی طرح ضدی تھا۔ وہ پڑھنے کے لیے یہاں آیا تھا۔ ہم کلاس فیلو تھے۔ کلاس کے بدماش لڑکوں نے سب کو تنگ کر رکھا تھا۔ وہ دونوں بالکل شیطان صفت لڑکے تھے۔ ان کے لیے سب کو تنگ کرنا معمول کی بات تھی۔ وہ اسے شرارت سمجھتے تھے، مگر جن کے ساتھ وہ حرکتیں کرتے وہ سب ان سے پناہ مانگتے۔ مجھے بھی ایک دن انہوں نے ٹارگٹ کر لیا اور مجھے مسلسل 3 دن وہ تنگ کرتے رہے۔ کبھی میرا بیگ چھین کر بھاگ جاتے اور مجھے سب جگہ ڈھونڈنے کے بعد وہ کہیں پڑا ہوا ملتا۔ کبھی میرے بالوں میں چیونگم چبا کر بھاگ جاتے اور مجھے اپنے بال کاٹنے پڑ جاتے۔ کبھی لنچ چھین کر کھا جاتے تو کبھی میری سائیکل توڑ جاتے۔ میں سب کچھ سہتی رہی، مگر جب میری سائیکل ٹوٹی تو میں نے ٹوٹی ہوئی سائیکل کے پارٹس اٹھا کر ان کو مارنے شروع کر دیے۔ میرا دل کر رہا تھا میں ان کا گلا ہی دبا دوں، مگر میں نے جیسے ہی مارنا شروع کیا تو انہوں نے آگے بڑھ کر مجھے مارنے یا پکڑنے کی کوشش کی، مگر بیچ میں زرمان آ گیا۔ وہ کانچ جیسی ہری روشن اور چمکدار آنکھوں والا شخص میری ڈھال بن گیا اور ان کو للکارنے لگا کہ ہمت ہے تو اس سے مقابلہ کرے، مگر لڑکی کو ہاتھ بھی لگایا تو وہ دونوں کو چھوڑے گا نہیں۔ نہ جانے اس کا کیسا روب پڑا ان دونوں پر کہ جو کسی کی سنتے نہ تھے وہ اس کے کہنے پر مجھ سے دور ہو گئے، اور پھر کبھی بھی انہوں نے دوبارہ مجھے تنگ نہ کیا۔ میں نے زرمان کا شکریہ ادا کیا اور اس عزت، محبت اور دوستی کے واقعی لائق تھا۔ وہ مجھے بتاتا تھا کہ پاکستان میں اسے اس کے بھائی شہزادہ کہتے ہیں۔ اس کی ممی خلا میں دیکھتے ہوئے اپنی کہانی سنا رہی تھی اور وہ اب اپنے سابقہ شوہر کی باتیں بیان کرتی ہلکا سا مسکرا رہی تھی، جیسے وہ مکمل طور پر ماضی میں کھو کر ان لمحوں کو دوبارہ محسوس کر رہی ہو۔ عرفان عائزہ کے بارے میں جاننے آیا تھا، مگر شاید اس کے پاکستانی ہو کر عائزہ کی اتنی فکر کرنے نے اس کی ممی کو زرمان کی یاد دلا دی جو اس کی ایسے ہی فکر کرتا تھا۔ اب عرفان بھی دلچسپی سے سن رہا تھا۔ کب دوستی پیار میں بدل گئی پتہ ہی نہ چلا، مگر جب اسے پتہ چلا کہ اس کی بی جان اس کا رشتہ اپنی بھتیجی سے کرنا چاہتی ہے اور یہ خواہش اس کے ماموں کی بھی تھی، تو اس نے پہلے تو اس بات کو سیریس نہ لیا، کیونکہ اس سے بڑے بھائی کی شادی کی بات کہیں چل رہی تھی۔ ان کا اپنا بزنس تھا، جبکہ زرمان تو ابھی کمانے کے قابل بھی نہ تھا۔ اس کی پڑھائی بھی مکمل نہ ہوئی تھی، گریجویشن کا آخری سال تھا۔ بی جان کے ذکر پر عرفان چونکا، مگر ان کے خاندان میں کوئی زرمان نہیں تھا، بس ایک ہی چچا تھے جن کا نام داؤد تھا، مگر پھر بھی وہ عائزہ کی ممی اور زرمان کی کہانی کو پوری طرح محسوس کر رہا تھا۔ بالکل ایسے ہی اسے بھی مشعل سے اپنے رشتے والی بات عجیب لگی تھی، کیونکہ اصولاً پہلے کاشان کی شادی ہونی چاہیے تھی، مگر نہ جانے کیوں اسے بھی ساتھ ہی قربان کیا جا رہا تھا۔ ذہن میں آنے والے خیالوں کو جھٹک کر دوبارہ اس کی ممی کی باتوں پر فوکس کرنے لگا، مگر جب اس بات پر زور دیا گیا تو انہوں نے مجھے پاکستان لے جانے کا فیصلہ کیا، اور جیسے ہی انہوں نے گھر میں بتایا کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو سب نے ان پر لعنت ملامت شروع کر دی کہ ان کا ایمان اس قدر کمزور ہو گیا ہے کہ ایک غیر مسلم لڑکی سے پیار بھی کر بیٹھا اور اب شادی بھی کرنا چاہتا ہے۔ زرمان نے بولا کہ اگر مسئلہ صرف مذہب کا ہے تو میں اسلام قبول کروا کے نکاح کروا لیتا ہوں، مگر شادی میں اس کے علاوہ کسی سے نہیں کروں گا۔
इस बात पर बी जान शायद मान भी जाती क्योंकि जरमान उनका सबसे चहेता बेटा था, मगर उनके मामू तो न जाने मेरे बारे में क्या क्या कहे जा रहे थे। वो मुसलसल बी जान के कानों में जहर उंडेल रहे थे कि इतने साल ये लड़की गैर मुस्लिम रही है, न जाने कौन कौन से हराम काम करके बैठी होगी, भला हम कैसे उसे अपने खानदान की बहू बना ले, हमारी नस्लें तबाह कर देगी ये तो। उनकी बातों से जरमान ने तैश में आकर उनको बोल दिया कि मामू खबरदार, जो अब एक भी लफ्ज आपने इसके बारे में कहा तो अच्छा नहीं होगा। और ये बात उनको बहुत महंगी पड़ गई। उनके मामू ने मजीद बीजान को भड़काया कि अब यही देखना रह गया था कि सामने के बच्चे बेइज्जती कर रहे हैं, वो भी एक क्रिश्चियन लड़की की खातिर। बीजान ने जरमान के आगे शर्त रखी कि या तो वो मुझे छोड़ दें या फिर अपने पूरे खानदान को छोड़ दें, क्योंकि मुझे किसी भी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। बीजान की दूसरी बहू उनकी भतीजी ही बनेगी। जरमान ने बीजान को समझाने की कोशिश की मगर कोई फायदा ना हुआ। उनके बड़े और छोटे भाई भी उनको मुलामत करने लगे कि वो बीजान का फैसला मानने की बजाय इतना सोच क्यों रहे हैं, उस लड़की पर लानत भेजी वगैरह वगैरह। मैंने परेशान होकर रोना शुरू कर दिया और मेरे आंसुओं ने जरमान को फैसला लेने में आसानी कर दी। वो अपना घर अपना वतन सब छोड़ाए और मुझसे कोर्ट मैरिज कर ली। फिर हमारी जिंदगी में लीजा आई, जिसका नाम आयजा था, लेकिन हम उसे प्यार से लीजा कहते थे। उसकी पैदाइश पर जरमान उसे गोद में लिए बहुत रोए थे। उस दिन उनको अपनी बीजान बहुत याद आ रही थी और रोते हुए उन्होंने आयजा के कान में आजान दी थी। ये कहीं तय नहीं हुआ था कि होने वाली औलाद कौन से मजहब पर अमल करेगी, मगर आयजा की पैदाइश पर जरमान का उसके कान में अजान देकर उसे मुस्लिम शनाख्त दे देना मुझे कुछ अजीब लगा था। फिर नाम रखने की बारी आई तो उसने कहा कि उसे आयजा नाम बहुत पसंद है और वो उसको आयजा कहकर पुकारेगा। तो मैंने फौरन कह दिया कि मुझे लीजा नाम पसंद है, मैं तो इसे लीजा कहा करूंगी। उसने इस पर कोई एतराज नहीं किया क्योंकि वो जानता था मेरी भी औलाद है तो मेरे भी कुछ अरमान होंगे। बहरहाल हम तीनों बहुत खुश रह रहे थे। लीजा को ड्राइंग का बहुत शौक था। जरमान ने उसे पेंटिंग की सारी चीजें ला कर दी थी। जरमान ने अपने घर वालों से राब्ता ना किया मगर वो अपनी बीजान को बहुत याद करता था। उसने बीजान की एक तस्वीर बड़ी करवाकर घर में लगवा दी थी। लीजा 3 साल की थी जब मेरा कजन हमारे यहाँ रुकने आया। उसको रहने के लिए ठिकाना चाहिए था तो जरमान ने उसे हमारे ही अपार्टमेंट में एक फ्लैट दिलवा दिया। वो अक्सर हमारे यहाँ आ जाता और साथ में बातें करते वक्त गुजारता। उसने मुझे पाकिस्तानियों के बारे में अजीब सी बातें बतानी शुरू कर दी थी कि ये जरमान जैसे लड़के असल में मुसलमानों के एजेंट होते हैं। उनका काम ही होता है कि गैर मुस्लिमों को अपनी बातों या मोहब्बत के या किसी भी जाल में फंसाकर मुसलमान बना दिया जाए। मैं उसे यही कहती कि जरमान ऐसा नहीं है, वो मुझसे मोहब्बत करता है। मगर मेरे दिल में शक का बीज आ गया था। यही नहीं बल्कि मेरा कजन मुझे बार बार एहसास दिलाता था कि जैसे मैंने जरमान से शादी करके गलती कर दी। मैं देखती कि जरमान कभी उसे मुसलमानों की तरह दुआ मांगना सिखा रहा है, मगर उसने मुझ पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं की थी किसी भी मामले में। मैं भी लीजा को अपने साथ चर्च लेकर जाती, उसे अपने तौर तरीके सिखाती थी। जरमान बहुत अच्छा शोहर था और बाप तो वो बेहतरीन था। वो मुझसे भी ज्यादा लीजा को तवज्जो देता था, मगर फिर भी हमारी लड़ाइयाँ होना शुरू हो गई। ऐसे में मेरा कजन मुझे एहसास दिलाता कि उसे मेरी बहुत फिक्र है। जरमान की जॉब भी किसी वजह से चली गई। फिर हमारे घर में मजीद लड़ाई झगड़े होने लगे थे। एक दिन टेंशन में जाते हुए सड़क पर जरमान का एक्सीडेंट हो गया। वहाँ उसे जिस शख्स ने मदद करके बचाया वो एक बहुत बड़ा इस्लामी स्कॉलर जावेद हाशमी था, जो किसी सेमिनार को अटेंड करने न्यूयॉर्क आया था, बल्कि बुलवाया गया था ताकि यहाँ लेक्चर दे सके। उससे मिलने के बाद जरमान में उसके रवाबित जैसे जैसे डॉक्टर जावेद से बढ़ते जा रहे थे, वो इस्लाम की तरफ भी रागिब होता जा रहा था। जरमान अब खुद भी नमाज पढ़ने लगा था और लीजा को भी अच्छा मुसलमान बनाना चाहता था। अब मुझे अपने कजन की हर बात सही लगने लगी थी। वो जो भी कहता मैं वैसा ही सोचने लगती और एक दिन तो हद ही हो गई कि जरमान ने मुझे अपने पास आने से रोक दिया और समझाने लगा कि हमें निकाह करना होगा, तब तुम मेरे लिए जायज होगी और निकाह के लिए तुम्हें हक के रास्ते पर चलना होगा, इस्लाम कबूल करना होगा। उस दिन हमारा बहुत झगड़ा हुआ और मैंने वही सब उसके सामने दोहराया जो इतने दिन से मेरा कजन मेरे दिमाग में भर रहा था। वो अगले 2 दिन चुप रहा और फिर तीसरे दिन अचानक लीजा को लेकर पाकिस्तान चला गया। मैं भी कुछ दिन बाद पाकिस्तान पहुंची। मैंने उसे कॉल पर बोला कि मिलकर बात कर लेते हैं, कोई हल निकाल लेते हैं। मगर जब तय हुई जगह पर हम मिले तो मैंने उसे धमकियां दी कि मैं एम्बेसी में उसकी शिकायत करूंगी।
وہ کہنے لگا کہ میں آج بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتا ہوں، مگر میں نہ خود دوبارہ گمراہی میں پڑنا چاہتا ہوں، نہ ہی اپنی اولاد کو پڑھنے دوں گا۔ مجھے غصہ آیا اور میں لیزا کو لے کر جانے لگی۔ وہ پیچھے سے آیا مگر اس کا کافی برا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ کچھ لوگوں کی مدد سے میں زرمان کو ہاسپٹل لے کر گئی مگر وہ بچ نہ سکا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ عرفان کے ذہن کے پردے پر ایک سین ابھرا۔ عرفان سوچنے لگا کہ جب عائزہ کہہ رہی تھی، عرفان یہ برابر والے کمرے میں جو مریض ہے آپ اسے مرنے سے بچا لیں پلیز، اس کی اتنی چھوٹی سی بچی ہے، التجائیہ انداز سے عائزہ نے انگریزی میں بولا تھا۔ اوہ، تو اسی لیے عائزہ کو وہ سب نظر آ رہا تھا کیونکہ وہ اس پر بیت چکا تھا، وہ اس کی ماضی کی ایک بری یاد تھی۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ اس کے جنازے کو دیکھنے اس کے ماموں کے علاوہ کوئی گھر کا فرد نہیں آیا۔ بہرحال مجھے اس شخص کی موت سے بھی بہت دکھ ہو رہا تھا۔ وہ ہری آنکھوں والا شہزادہ ہمیشہ کے لیے مجھے چھوڑ گیا تھا۔ پھر میں لیزا کو لے کر واپس نیو یارک آ گئی۔ لیزا بہت اداس رہنے لگی تھی۔ میرا کزن اس کا دل بہلانے کی کوشش کرتا، مجھے بھی اس نے شادی کی پیشکش کر دی تھی۔ پھر میں نے اپنے کزن سے شادی کر لی۔ اس دن لیزا بہت خوش تھی۔ پھر عرفان سوچنے لگا کہ عائزہ جو کچھ شادی کا سوچتی تھی، چرچ کا سوچتی تھی، تو وہ یہ سب اس کی بچپن کی یادیں تھی۔ مگر لیزا کی خوشی بس چند دن کی تھی، پھر وہ دوبارہ اداس رہنے لگی تھی۔ اب وہ مجھ سے بھی مزید دور ہوتی جا رہی تھی۔ کبھی کبھی ڈرائنگز بنا کر اپنا دل بہلا لیتی تھی۔ وہ اپنے دوسرے باپ سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی، شاید اسے ناپسند کرنے لگی تھی۔ بڑے ہوتے ہوتے اس کے اندر نہ جانے کیوں احساس محرومی اور چڑچڑا پن پروان چڑھنے لگا تھا۔ وہ اپنی من مانی کرتی اور پھر ایک دن وہ بھی میری طرح ایک پاکستانی کے پیار میں پڑ گئی، یا شاید اسے بس حالات سے فرار چاہیے تھی اور اس کے لیے اسے آذر خان مل گیا۔ خوشی تو کوئی اسے ایسی ملی ہی نہیں کہ اسے یاد دلائی جا سکے۔ مگر میں اپنی لیزا کے پاس جاؤں گی، اسے لے کر آؤں گی اور اسے سب یاد دلاؤں گی۔ ابھی وہ لاوارث نہیں ہے۔ اس کی ممی اپنی آپ بیتی سنا کر پھر سے رونے لگی۔ اس نے عائزہ کے پہلے بوائے فرینڈ کے بارے میں عرفان کو کچھ نہیں بتایا، شاید وہ یہ بات چھپانا چاہتی تھی، اور اس نے اپنے شوہر کے جھگڑوں کا بھی ذکر نہیں کیا تھا اور نہ ہی بتایا کہ ابھی اس کا دوسرا شوہر کہاں ہے۔ مگر عرفان سمجھ گیا کہ وہ اسے پسند کرتا ہوگا اور اسی لیے اس نے عائزہ کی ممی کو بہکانا شروع کر دیا تھا۔ عائزہ کے ممی پاپا کے بیچ غلط فہمیاں اتنی بڑھا دی تھی کہ وہ دونوں جن کے دل ایک دوسرے کی محبت سے بھرے تھے، ان کا ایک دوسرے پر سے اعتماد اور بھروسہ ہی اٹھ گیا۔ اور زرمان کی ڈیتھ نے تو اس کے لیے اور بھی آسانی پیدا کر دی تھی اور اس نے عائزہ کی ممی سے آخرکار شادی کر لی۔ مگر شاید اس سے شادی کے کچھ عرصے بعد ہی عائزہ کی ممی کو سب سمجھ آنے لگا تھا، مگر پچھتانے سے اب کیا ہو سکتا تھا۔ آپ میرا فون نمبر لکھ لیں، پھر رابطے میں رہیے گا، میں آپ کو ملوا دوں گا عائزہ سے۔ آپ جب فون نمبر لکھوانے لگا، عرفان جیسے ہی پاکستان آیا اسے پتا چلا کہ اگلے دن ہی اس کی منگنی کی تقریب ہے۔ وہ تھکا ہوا تھا، اس نے سوچا کل دوپہر کو جا کر ملوں گا فرحاد، فاریہ اور عائزہ سے۔ تقریب ان کے گھر کے وسیع لان میں ہی رکھی گئی تھی۔ عرفان جب ضروری کام کا کہہ کر نکلنے لگا تو شمسہ بڑبڑائی، یہ آج ہی سب کو ضروری کام کیوں یاد آ رہے ہیں؟ بی جان نے پوچھ لیا کہ دونوں صاحبزادے کہاں ہیں تو میں کیا جواب دوں گی؟ عرفان نے سن لیا تھا، پھر پلٹ کر کندھے سے پکڑ کر لاڈ والے انداز میں بولا، میری پیاری ماما فکر نہیں کریں، جلدی آ جاؤں گا۔ ڈیڈ یا بی جان کی فکر تو بالکل نہ کریں کیونکہ آج دونوں میں سے کوئی بھی آپ کو کچھ نہیں کہے گا، وہ دونوں بڑے خوش ہیں اور مصروف بھی ہیں، جلدی آ جاؤں گا۔ پھر وہ جانے لگا تو شمسہ نے پیچھے سے کہا، کسی اچھے سے سیلون کا چکر لگا لینا، میں نے کاشان سے بھی کہا ہے، پتہ نہیں وہ جائے گا کہ نہیں، تم ہی چلے جانا۔ عرفان فرحاد کے گھر آیا تو اسے معلوم تھا ابھی فرحاد تو کورٹ سے نہیں آیا ہوگا۔ وہ شام کو آتا تھا مگر فاریہ کے چہرے پر بھی کچھ پریشانی سی تھی۔ سلام دعا کے بعد وہ عائزہ کا پوچھتا، مگر اس سے پہلے ہی فاریہ نے کہا کہ تم عائزہ سے مل لو، میں ذرا بچوں کو دیکھ لوں۔ وہ جیسے ہی فوراً ہی عرفان کی نظروں سے ہٹنا چاہتی تھی۔ عرفان عائزہ کے روم کی طرف آیا تو دروازہ ذرا سا کھلا ہوا تھا۔ اس نے کھٹکھٹایا تو جواب نہیں آیا۔ وہ پھر اندر داخل ہوا تو عائزہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ واش روم سے آنے والی پانی گرنے کی آواز سے اندازہ لگایا کہ وہ نہا رہی ہے۔ عرفان بستر پر بیٹھ کر انتظار کرنے لگا۔ بستر پر ڈرائنگ بک پڑی تھی۔ عرفان نے وہ اٹھا کر کھولی اور دیکھنے لگا۔ پہلا اسکیچ آذر خان کا تھا، دوسرا نہ جانے کس آدمی کا تھا، اور پھر جب صفحہ پلٹا اور نظر تیسرے اسکیچ پر پڑی تو عرفان دنگ رہ گیا۔ وہ اسکیچ اس کی بی جان کا تھا، اتنا صاف اور واضح تھا جیسے وہ سامنے ہی موجود ہو۔ عرفان کے دماغ میں عائزہ کی ممی کی باتیں گونجنے لگی، اس کا دماغ جیسے سن ہونے لگا۔
وہ स्केच हाथ में ही थामे खलाओं में देखता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। फिर वो आयजा से मिले बगैर और फारिया को बताए बगैर ही अपने घर को रवाना हो गया। इरफान घर पहुंचा तो घर में उनकी तकरीब की तैयारियां अरूज पर थी। दिन ढलने को था और शाम के साए फैल रहे थे। इरफान चलता हुआ बीजान के कमरे में दाखिल हो गया। बीजान दरवाजे की तरफ पीठ करे कुर्सी पर बैठी थी। वो शायद असर की नमाज पढ़कर फारिग हुई होंगी और अब तस्बीह पढ़ रही थी। उसने एक कदम अंदर रखा तो उसे किसी और की भी मौजूदगी का एहसास हुआ। बीजान, आज मैं आपसे कुछ मांगने आई हूँ। इरफान को शदीद हैरत हुई। रुमाना चच्ची की आवाज भी उसी सिमत से आ रही थी। वो दिखाई नहीं दे रही थी, बस हल्के से कपड़ों की झलक से पता चल रहा था कि वो बीजान के सामने नीचे बैठी हुई हैं। रुमाना चच्ची को इरफान ने ना कभी नीचे बैठा देखा था और ना ही कभी बीजान के पैरों में। ये उनकी शख्सियत की बिल्कुल बरअक्स थी, इसलिए शशदर होकर इरफान वहीं रुक गया। हाँ बोलो बेटा, अब जो कुछ भी है ये सब तुम लोगों का ही तो है। और तुम नीचे क्यों बैठी हो? ऊपर आराम से बैठो। तुम नीचे क्यों बैठी हो? ऊपर आराम से बैठो। बीजान ने नरमी से जवाब दिया। रुमाना इरफान से 2 मिनट पहले ही यहाँ आई थी। मैं आपसे जायदाद नहीं बल्कि अपनी बेटी की खुशियाँ मांगने आई हूँ, रुमाना ने कहा। खुल के कहो रुमाना, क्या कहना चाहती हो? बीजान ने कहा। बीजान, ये तय हुआ था कि मशल और काशान की शादी होगी, तो आपने फिर इब्राहिम साहब को काशान का रिश्ता कहीं और क्यों करने दिया? इरफान की आंखें इस हैरत अंगेज इंकशाफ पर फैल गई। ये कैसी बातें कर रही हो रुमाना? आखिर इरफान में क्या बुराई है? बीजान ने माथे पर बल डालकर नीचे बैठी रुमाना से पूछा। इरफान में कोई बुराई नहीं, मगर मशल अपना माइंड बना चुकी थी काशान के लिए, और अब वो उसी के घर में उसे किसी और के साथ दिखा करेगी तो उस पर क्या गुजरेगी? रुमाना ने बीजान को समझाने की सही की। तय तो कुछ भी नहीं हुआ था रुमाना, बस यही कहा था तुम लोगों ने कि मशल के बाहर जाने से पहले अगर उसका रिश्ता इस घर में तय हो जाए तो रिश्ते भी मजीद मजबूत होंगे और मशल को भी बाहर जाकर एहसास रहेगा कि वो एक रिश्ते में बंदी बना लिया काशी के लिए। बीजान का लहजा ना चाहते हुए भी सख्त होने लगा था। मेरी गलती है बीजान, मैंने उसे बता दिया था कि उसका और काशान का, मगर बीजान जो हो गया सो हो गया। अब सिर्फ आप ही हैं जो सब कुछ ठीक कर सकती हैं। रुमाना ने इल्तिजाया अंदाज में बीजान के घुटने पकड़े कहा। इरफान अब भी खामोश खड़ा था। मैं क्या कर सकती हूँ भाई, तुम्हारी बेटी है, तुम ही उसको समझाओगी ना, बीजान ने जवाब दिया। बीजान, आज से कई साल पहले मेरे साथ भी ये सब हो चुका है। मैं ये दर्द जानती हूँ, कैसे जरमान ने मुझे ठुकराकर उस क्रिश्चियन औरत को अपना लिया था और फिर मेरी शादी दाऊद से कर दी गई थी, इसी घर में जहाँ मैं खुद को जरमान की होने वाली बीवी की हैसियत से चलते फिर तसव्वुर करती थी। यहाँ मुझे दाऊद की बीवी की हैसियत से ब्याह कर लाया गया था। मुझे लगता था जैसे इस घर के दरो दीवार मुझ पर हंस रहे हो। दम घुटता था मेरा यहाँ। तभी मैंने दाऊद से कहा कि हम अलग घर लेकर रहेंगे। अब मैं नहीं चाहती कि यही सब मेरी मशल के साथ भी हो। रुमाना ने आज कई साल से जमा किया हुआ दिल का गुबार निकाला था। अरे तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे तुम पर बड़ा ही कोई जुल्म ढा दिया हो मैंने और मेरे बेटों ने। तुम्हारा क्या नुकसान हुआ? तुम्हें तो दाऊद मिल गया और उसने हमेशा तुम्हें रानी बना कर रखा ताकि तुम्हें कभी कोई गिला शिकवा ना हो। अच्छा पहनती हो, अच्छा खाती हो, दौलत, इज्जत, रिश्ते सब कुछ तो है तुम्हारे पास, मगर जरमान मेरा नाजों में पला बेटा, मेरे कलेजे का टुकड़ा था, मगर सिर्फ इसलिए मैंने उसे खुद से दूर कर दिया कि तुम्हें या उस्मान भाई को उसे देखकर कोई तकलीफ ना हो। जुल्म तो उसके साथ हुआ, हमने भी उसे छोड़ दिया और उस्मान भाई ने बताया था कि उसकी शादी भी नाकाम हो गई थी। वो इस्लाम से भी दूर हो गया था, खानदान से भी दूर हो गया था और बीवी भी छोड़कर चली गई थी। उस्मान भाई ने मुझे बताया था कि उसका अमेरिका में बुरी तरह एक्सीडेंट हुआ और वो इस दुनिया को भी छोड़ गया और परदेश में ही लावारसों की तरह दफन हुआ। कैसी सजा पाई मेरे लाडले ने कि मरते वक्त माँ की खुशबू तक उसे नसीब ना हो सकी, अपनी मट्टी तक उसे नसीब ना हो सकी। क्या तुम्हें ठुकराना इतना बड़ा जुर्म था उसका? बीजान का भी जब्त जवाब देने लगा। इरफान हैरान था कि ये क्या कह रही हैं, ये तो सच नहीं। बीजान, मैंने पहली बार आपसे कुछ मांगा है, खुदारा मशल को उसकी मोहब्बत लौटा दीजिए। रुमाना ने अब रोना शुरू कर दिया था। इससे पहले कि बीजान कुछ कहती इरफान बोल पड़ा। क्यों चच्ची क्यों? आखिर बीजान आपकी बेटी की मोहब्बत क्यों लौटाएं? काशान भाई से मशल की चंद दिन की मोहब्बत के लिए आज आप मशल के आगे इतना मजबूर हो गई कि बीजान के कदमों में आ बैठी। जरूर मशल ने घर सर पर उठाया हुआ होगा ना। मोहब्बत चीज ही ऐसी है कि उसके आगे इंसान बेबस हो जाता है। रुमाना और बेजान चौंक कर इरफान को देखने लगी थी और वो धीमे कदमों से उनकी जानिब बढ़ता आ रहा था। रुमाना को बाजू से पकड़ के काउच पर बिठाया और खुद भी वहीं बैठकर नजरें झुका ली।
عرفان کے ایک ہاتھ میں ابھی تک عائزہ کے بنائے ہوئے اسکیچ والی ڈرائنگ بک تھی. پھر مزید بولنے لگا. کئی برس پہلے زرمان چچا نے بھی تو ایسے ہی اپنی محبت کے لیے جھولی پھیلائی تھی. کیا چاہتے تھے وہ؟ بس اپنی محبت کو ہی تو اپنانا چاہتے تھے نا. مگر آپ لوگوں نے اس وقت کیا کیا ان کے ساتھ؟ ان کی ایک خوشی کے بدلے ان کی ساری خوشیاں، ان کے سارے رشتے ناطے سب چھین لیے ان سے. اگر ان کا محبت کرنا جرم تھا تو میشی کا محبت کرنا بھی جرم ہے. بی جان عرفان کے منہ سے زرمان کا نام سن کر حیرت کے سمندر میں ڈوبی ہوئی تھی، جبکہ رومانہ جو سمجھ رہی تھی کہ شاید عرفان ان کی وکالت کرے گا بی جان سے، مگر اب وہ تڑک کر جواب میں بولی. تم جانتے ہی کیا ہو زرمان کے بارے میں؟ وہ ایسا شخص تھا جس نے ایک غیر مسلم لڑکی سے شادی کر لی تھی. وہ نہ دین کا ہو سکا اور نہ خاندان کا. جبکہ میری مشل تو... اچانک عرفان نے غصے میں رومانہ کی بات کاٹ کر کہا، خدا کے لیے چچی، کسی پر اتنا بڑا بہتان لگانے سے پہلے سوچ لینا چاہیے. آپ کو کس نے ایسا کہہ دیا کہ زرمان چچا غیر مسلم تھے؟ وہ الحمدللہ مسلمان تھے اور مرتے دم تک اپنے دین پر قائم تھے. آپ کیسے انہیں اسلام کے دائرے سے باہر قرار دے سکتی ہیں؟ ہاں، ان سے ایک غلطی ہوئی تھی کہ انہوں نے ایک کرسچن لڑکی سے پیار کیا تھا، مگر وہ بھی بت پرست نہیں تھی بلکہ اہل کتاب تھی. اور انہوں نے تو کہا تھا نا کہ اسلام قبول کروا کر نکاح کر لیں گے، مگر آپ لوگ تو اس بات پر بھی راضی نہ ہوئے. مشل کی چند دن کی محبت کے لیے آپ رو رہی ہیں؟ تو وہ تو 4 سالوں کی محبت تھی زرمان چچا کی، جسے آپ لوگ ان سے چھین لینا چاہتے تھے. ان کے لیے جو بی جان کے دل کے قریب تھے. اگر آپ چاہتی تھی کہ بی جان اپنے دل کو سخت کر لے تو آج اپنی بیٹی کے لیے کیوں آپ نرمی چاہتی ہیں؟ بس جو فیصلہ ہو گیا سو ہو گیا، ورنہ یہ تو سراسر بی جان کے فیصلے کے خلاف جانے والی بات ہوئی نا. عرفان کی باتوں سے رومانہ تو ہکا بکا ہی رہ گئی. تم زرمان کو کیسے جانتی ہو؟ کیا ابراہیم نے تمہیں یہ سب بتایا ہے؟ بی جان نے اپنے جذبات کو قابو کرتے ہوئے عرفان سے پوچھا. نہیں بی جان، ڈیڈ نے آج تک مجھے کچھ نہیں بتایا، اور جو کچھ میں جانتا ہوں وہ سب تو شاید ڈیڈ بھی نہیں جانتے ہوں گے. مگر اس سلسلے کی ایک کڑی ابھی بھی خالی ہے جو شاید دادا جان ہی جوڑ سکتے ہیں. بی جان کے بھائی عثمان کو بچے دادا جان کہتے تھے. زرمان چچا کبھی بھی غیر مسلم نہیں ہوئے، نہ ہی انہوں نے پردیس میں جان دی تھی. وہ اسی شہر میں دفن ہے، مگر افسوس کہ ان کے جنازے میں عثمان دادا جان کے علاوہ کوئی خاندان کا فرد شامل نہیں تھا. شاید عثمان دادا نے کسی کو اطلاع ہی نہیں دی تھی. عرفان نے افسوس سے کہا. بی جان کے گلے میں آنسوؤں کا گولا سا پھنسنے لگا. تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ تم کہنا چاہتے ہو کہ میرے باپ نے سب سے جھوٹ بولا تھا؟ عرفان، میں تمہیں بہت معصوم سمجھتی تھی، مگر تم تو بالکل زرمان کی طرح ہو. ایک بار اس نے رشتوں کو ٹھیس پہنچائی تھی اور اب تم بھی خام خواہ کا شر پھیلا کر خاندان کو توڑنا چاہتے ہو. رومانہ نے رونا دھونا بھول کر عرفان کو آڑے ہاتھوں لینا شروع کر دیا. اچھا چلیں، آپ کو بھی پتہ چل جائے گا اور ہمیں بھی کہ آخر کس نے شر پھیلانے کی کوشش کی اور اصل معاملہ کیا ہے. عرفان نے کہتے ہوئے مشل کو کال ملائی اور سب کے سامنے ہی کہا، مشل، مجھے معاف کر دینا، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتے ہیں اور میں اپنے بھائی کی خوشی چاہتا ہوں بس. مگر بی جان میری بات نہیں سنیں گی. دادا جان آئے ہوئے ہیں نا، کیا تم ان کو لے کر آ سکتی ہو جلدی سے؟ ان کے سامنے بی جان سے بات کروں گا تاکہ وہ بی جان کو سمجھا سکے. ان کی بات بی جان نہیں ٹالیں گی. مشل، جس نے توڑ پھوڑ کر کے کمرہ پھیلایا ہوا تھا، عرفان کی کال کے بعد فوراً سے بالوں کو درست کرتی رومانہ کے کمرے کی طرف بڑھی کہ انہیں بھی بتا دے، مگر وہ خالی پا کر دوسرے کمرے کی طرف آئی جہاں عثمان دادا بیٹھے ہوئے ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھ رہے تھے. ان کو عجلت میں ہاتھ پکڑ کے اٹھا کر باہر لے جانے لگی اور ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا کہا. عثمان دادا پوچھتے رہے کہ بات کیا ہے، مگر وہ کہتی رہی کہ آپ چلیے تو نہ دادا. پھر گاڑی میں بیٹھ کر کہنے لگی، یہ تو چل کر ہی پتہ لگے گا آپ کو، مگر دادا جان آپ بس سمجھ لیں کہ آج میری قسمت کا فیصلہ آپ کرنے والے ہیں. آپ اگر عرفان کی ہر بات مان لیں تو کئی زندگیاں تباہ ہونے سے بچ جائیں گی. بس ایک آپ ہی ہیں جن کی بات کو بی جان اہمیت دیتی ہیں. مشل اندازہ نہیں لگا پا رہی تھی کہ گاڑی کی رفتار زیادہ ہے یا اس کے دل کی دھڑکن کی. اب کاشان کو پانا اس کی ایک ضد بن گئی تھی اور اب اس کی ضد